if you remember, we talked about risk analysis. Yes, sir. रिस्क एनालिसिस, और उसमें मैंने आपको बताया कि लोग जब भी आप कोई कारोबार स्टार्ट करते हैं, कोई न्यू वेंचर, तो देयर आर सो मेनी रिस्क्स कन्फ्रंटेड विद दैट. मार्केटिंग रिस्क भी होता है, रॉबर्स जो अटैक वो भी रिस्क है, फायर का रिस्क है, फ्लड का रिस्क है, डिफरेंट रिस्क होते हैं. तो अगर आप उनको खातर में नहीं लाते, अगर आपने रिस्क का सोचा ही नहीं और आपने कारोबार शुरू कर लिया, तो मेनी टाइम्स इट हैपेंस, अचानक आपका दिवालिया निकल जाता है. लेकिन अगर आप पहले ही आपने रिस्क असेसमेंट की है, फॉर इंस्टेंस एक चीज पैदा करना, उसमें यह है कभी कभी अचानक फैशन बदल जाए, उस चीज की डिमांड ना रहे, तो यू टर्न फ्रॉम हीरो टू जीरो. लेकिन कुछ लोग उस रिस्क को कवर करने के लिए डाइवर्सिफाइड 2-3 जो है वो प्रोडक्ट्स पे डिपेंड करते हैं. ऐसे ही अगर कोई इनपुट लेता है रॉ मटेरियल फ्रॉम जस्ट वन सप्लायर, और वो वन सप्लायर किसी वजह से उसकी सप्लाई छोड़ दे, तो आपको प्रॉब्लम होगा कि आपने तो किसी और तरफ यकदम आपकी डिमांड अच्छी भली है इनपुट की, आप कहां से पूरी करेंगे. तो अगर आपके 2-3 सप्लायर हैं, 4 सप्लायर हैं, एक को प्रॉब्लम भी हो गया, तो रिमेनिंग जो 3 हैं उनको आप कहते हैं या लिटिल मोर आई नीड, तो उनसे थोड़ा रॉ मटेरियल बढ़ा लेंगे. ऐसे ही आपकी सेल, अगर आप एक ही मार्केट में बेचते हैं और वो मार्केट किसी वजह से बैठ जाए, तो आपका क्या बनेगा. लेकिन इफ यू हैव डिफरेंट ऑप्शंस, डिफरेंट एवेन्यूज, कि आपके जाता है मिडिल ईस्ट में माल जाता है, डोमेस्टिक मार्केट में भी है, यूरोप में भी है, तो आपको ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा. तो आपको रिस्क का जायजा लेना होगा, और उसमें आपको याद होगा वी टॉक्ड अबाउट द स्टेजेस ऑफ रिस्क एनालिसिस. तो सबसे पहला उसमें स्टेज थी रिस्क आइडेंटिफिकेशन. आइडेंटिफाई करें भाई किस किस्म का रिस्क आपको इन्वॉल्व है. फॉर इंस्टेंस कंपटीटर्स के साथ आपने मुआहदा किया, बट रिस्क इज देयर कि वो चीट कर दे आपको, उस पर भी नजर रखनी है, आपको तैयार रहना है. कंपटीटर्स, उसकी पॉलिसी का रिस्क, फिर पॉलिटिकल रिस्क, गवर्नमेंट पॉलिसी यकदम चेंज हो, पॉलिटिकल चेंज आ जाए, सेम वे. तो रिस्क असेसमेंट, आइडेंटिफाई किया, आइडेंटिफाई के बाद उसकी असेसमेंट कि उसका मैग्नीट्यूड कितना होगा, हाउ सीवियर द रिस्क यू एक्सपेक्ट, इसकी आपके लिए क्या इम्प्लीकेशंस होंगी, कितना का नुकसान आपका हो सकता है अगर आपने उसका सही, हाउ इम्पोर्टेंट इट इज, कितनी अहमियत है आपके लिए इस रिस्क की. तो अकॉर्डिंगली देन यू गो फॉर रेस्पॉन्स प्लानिंग एंड इम्प्लीमेंटेशन. और रेस्पॉन्स प्लानिंग में अगर आपको याद हो तो अवॉइड, इफ यू कैन यू कैन ट्राई टू अवॉइड रिस्क अवॉइड कर ले, आगे पीछे हो जाए, तो रिस्क अवॉइड भी हो सकता है. बट समटाइम यू कैन नॉट अवॉइड, यू हैव टू मिटिगेट रिस्क, उसको आपने कंट्रोल करना है, एंड यू आर टू गिव रिस्पॉन्स टू रिस्क. तो रिस्क आइडेंटिफिकेशन एंड असेसमेंट वो कहां से होगी, वो आपको हमने डिस्कस किया था लास्ट टाइम, इफ यू रिमेम्बर अगेन, कि आप जो उस लाइन में जिनका एक्सपीरियंस है सच एडवेंचर्स का, उनसे मिलें, उनका इंटरव्यू करें, ठीक है, उनसे आउटपुट लें कि भाई आपको क्या क्या मुश्किलात पेश आई, क्या क्या थ्रेट्स थी. तो अगर आप, लेकिन एक पे नहीं, एक अगेन आपको ब्लफ मार सकता है, चक्कर दे सकता है, तो एक पे रिलाई नहीं करना, आपने 5-7 या एक्सपर्ट ओपिनियन
या फिर हमने कहा फेलियर, हिस्ट्री ऑफ फेलिंग एंटरप्राइजेस, जिनको आपने फेल होते देखा उनको पूछे, दाएं बाएं लोगों से पूछे, उनसे पूछे कि भाई आपको क्या प्रॉब्लम आया, व्हाई यू कुड नॉट सर्वाइव, व्हाई यू फेल्ड। तो वहां से आपको मिलेगी गाइडेंस कि भाई आपको किस तरह के चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा, और अकॉर्डिंगली यू विल बी एबल टू गो फॉर प्रिपरेशन ऑफ योर रिस्पॉन्स एंड अदर्स। तो आज जो मैंने आपको भेजी है स्लाइड, आपको स्लाइड्स मिल गई। वो स्लाइड्स मैंने दोनों दिनों के लिए, आज और कल, ठीक है, दोनों दिनों के लिए हमजा सलीम, ठीक है, दोनों दिनों के लिए है साथ। और ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, you know there are 4 factors of production, 4 factors: land, labor, capital and entrepreneur. These are 4 factors of production. तो जैसे लैंड है, लैंड, आप लैंड की टाइप्स हैं, फर्टाइल लैंड एंड बैरन लैंड। कोई फर्टाइल है, कोई बैरन है, कोई कमर्शियल एरिया, कोई नॉन कमर्शियल। तो ऑन द रोड, नियर द मेन रोड, ऑफ द रोड, उनका रेंट, उनका ठेका, उनकी अफादियत डिफरेंट है। ऐसे ही ह्यूमन रिसोर्स, ह्यूमन रिसोर्स आपके पास है, आप नॉर्मली इन जनरल लेबर एम्प्लॉयमेंट एज इनपुट आप एम्प्लॉय करते हैं। तो एम्प्लॉय करने का क्या असूल है कि उसकी प्रोडक्टिविटी, हाउ मच द पर्सन विल कंट्रीब्यूट in your organization and how much he or she is demanding as salary. Is it advisable to employ a person or not? तो ये नॉर्मल था, लेकिन ये जो आपका ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, इट इज अ ब्रॉड टर्म, इट इज अ ब्रॉड टर्म, इट्स सेट ऑफ ऑर्गेनाइजेशनल activities directed at attracting, developing and maintaining an effective workforce. अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर, हर फर्द है मिल्लत के मुक़द्दर का सितारा। तो अफराद आपको किस तरह के मिले, स्किलफुल or unskilled, hard working or work shirker, parasites, what type of labor you got। तो आपने उनको इस्तेमाल करना है और आपने उनको डेवलपमेंट, उनकी डेवलपमेंट भी होगी। जैसे ये हो सकता है आप जिस तरह का मैन पावर, जिस तरह की चाहते हैं, वो आपको मिले ही ना। आप इंजीनियर चाहते हैं, आपको इंजीनियर नहीं मिला, तो इंजीनियर मिला ही नहीं, तो आप जो सब इंजीनियर को रिक्रूट करके यू में इन्वेस्ट। अच्छा फराजी, ऑन इन सर्विस यूनिवर्सिटी, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी, इसी वुमेन, ठीक है, उस तो बाद यूनिवर्सिटी ऑफ फैसलाबाद, फिर उस बाद प्राइवेट कॉलेजेस जेडे मेडिकल। ये क्या बातें हो रही हैं? कॉलेजेस अलहमदुलिल्लाह इन्हां सारे इसना अपना अच्छा ताल्लुक है। ते अगर ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਦੋਸਤ ਯਾਰ ਐਡਮਿਸ਼ਨਸ ਕਰਵਾਉਣ ਲਈ ਕਹਿੰਦਾ ਸ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ चाहिए, तो ਦੱਸ ਦਿਆ ਜੀ ਕਿ ਆਪਾਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਕਰਵਾ ਦੇंगे। ਤੇ मतलब मेरिट से एडमिशन नहीं बन रहे। ओके, तो अगर आपको वो नहीं मिला, आपका जो डिजायर्ड क्वालिफिकेशन, डिजायर्ड स्किल का आदमी नहीं मिला, तो आप उससे लिटिल लेस वाले को करके यू कैन ट्रेन, यू कैन इन्वेस्ट ऑन ह्यूमन ट्रेनिंग, योर स्टाफ ट्रेनिंग। तो इसमें
स्टेप्स हैं ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के अंदर. एक्विजिशन, फर्स्ट ऑफ ऑल acquisition of the required human force, फिर डेवलपमेंट, तो उनको डेवलप करना है so that they become more and more effective and contributing people for the organization. मोटिवेशन एक जस्ट आम इनपुट के तौर पर अगर आप लेंगे तो उसकी मोटिवेशन उनका नहीं, बट ह्यूमन इज डिफरेंट. ह्यूमन इज डिफरेंट देन द अदर इनपुट्स. मशीन इज मशीन को आप चलाएंगे वो ऑन हो जाएगी, बंद कर देंगे बंद हो जाएगी. आपने उसको मेंटेन करना है, सफाई करनी है, उसकी मेंटेनेंस है. अदरवाइज लेकिन ह्यूमन इज समवट डिफरेंट. ह्यूमन की साइकोलॉजी है, ह्यूमन की फैमिली है, ह्यूमन की जो है वो कॉम्पिटेंसी है. उसकी कॉम्पिटेंसी को असेस करें कि उसकी कॉम्पिटेंसी क्या है. ठीक है, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा. उसकी इस्ताअत से ज्यादा उससे एक्सपेक्ट ना करें. ठीक है, एक है उसकी आपने उसकी कॉम्पिटेंसी को असेस ही नहीं किया, उसको काम दे दिया, उसकी जो पहुंच से उसकी कैपेसिटी ही नहीं थी, आपने दिया और वो नहीं कर पाया और आप उससे नाराज हो जाए तो इट इज नॉट फेयर. ठीक है, तो इससे जो दूसरे एम्प्लॉई हैं उनकी भी हौसला चिकनी होगी. तो आपको भी असेसमेंट करनी चाहिए कि ये जो मुख्तलिफ लोग हैं उनकी कैपेसिटी क्या है, उनकी बैकग्राउंड क्या है, उनका एक्सपीरियंस क्या है, और फिर उसके मुताबिक जहां जरूरत हो आप उनको ट्रेनिंग दिलवा दें. 2 वीक 4 वीक की वहां पे किसी ट्रेनर को बुलाकर उनको ट्रेनिंग दिलवा लें और उसके बाद वो दे विल बी बेटर in a better position to contribute for the achievement of organizational objectives. Motivation, उनको मोटिवेट करना है कि भाई आप यहाँ पे इस ऑर्गेनाइजेशन के साथ मुंसलिक हो, आप मेहनत करोगे तो ये ऑर्गेनाइजेशन तरक्की करेगी, और अगर ये तरक्की करेगी तो आपकी जॉब जारी रहेगी. नंबर 1. नंबर 2, आपको बोनस दिया जाएगा. उनको इंसेंटिवाइज करें, आपको बोनस मिलेगा, आपको प्रमोशन मिलेगी, तो उनको इंसेंटिव, अगर आप इंसेंटिव देंगे तो उनकी मोटिवेशन होगी. दे विल बी मोटिवेटेड फॉर वर्किंग विद सिंसियरली, हार्ड वर्क, केयरफुल, कॉन्शियस. एक है टाइम पूरा करना, टाइम बार, एक है कॉन्शियसली सिंसियरली काम करना फॉर द वेलफेयर एंड वेल बीइंग ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. तो आपके ने एक्विजिशन करनी, एक्वायर, डेवलपमेंट, मोटिवेशन और उसके बाद मेंटेनेंस, रिटेन करना. ये ना हो कि आपने लोग ढूंढे, उनकी स्किल डेवलपमेंट करने के बाद आप उनकी जो ह्यूमन फैक्टर साइकोलॉजी को खातर में नहीं लाए. आपने उनके इश्यूज, कुछ पर्सनल इश्यूज बात होते हैं, यू नीड टू एड्रेस देयर पर्सनल जेन्युइन पर्सनल इश्यूज. उनको एड्रेस भी करना चाहिए, और एड्रेस आपने नहीं किया, या आपने जो कॉम्पिटिटर्स की तरफ से जो जॉब सैलरी ऑफर्ड बाय टू देम, उसको आपने नहीं सोचा एंड यू लॉस्ट, वो स्विच कर गए टू अदर्स. तो इसलिए आपको ये यहाँ पे है आपके स्लाइड 6, ह्यूमन रिसोर्स इट अप्लाइज द डिसिप्लिन ऑफ इकोनॉमिक्स. इसमें वेजेस देनी है हमने. मार्केट के अंदर वेज रेट क्या है, आपकी प्रोडक्ट की प्राइस क्या है, उनकी कंट्रीब्यूशन क्या है,
So resources, labor is a resource. So to that extent, economics is involved. Psychology, motivation, satisfaction. वो काम करें, वो मुतमईन हो, जहां वो अच्छा काम करें, उनको टारगेट दिया है तो टारगेट वो अचीव करते हैं और ओवर अचीव करते हैं, तो लोगों के सामने उनको शाबाश, appreciation because of good work. But if someone fails, तो कोशिश करें उसकी जो है बास पुरुष वो अकेले में की जाए. क्योंकि ह्यूमन अगेन सेल्फ रेस्पेक्ट, humiliation in front of others now तो अच्छा है. Appreciation in front of others, तो आप तो साइकोलॉजी भी है, सोशियोलॉजी भी है, ऑर्गेनाइजेशन, स्ट्रक्चर, कल्चर एंड लॉ. आपके एम्प्लॉइज हैं, आपको पता होना चाहिए कि लोग मैटरनिटी लीव पे जा सकते हैं, लोगों के मिनिमम वेज लेजिस्लेशन अगर है मुल्क में, यूरोप में भी है, पाकिस्तान में है, तो आपको उसकी फिर ओवर टाइम, फिर कोई एनवायरनमेंट सेफ्टी एक्ट, लेबर सेफ्टी एक्ट, तो ये सारी चीजें आप जहन में रखेंगे तो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट होगी. अगर आपने कुछ चीजों को इग्नोर किया तो आप नहीं इसको चला सकेंगे. ह्यूमन कैपिटल, जब आप इन्वेस्ट करते हैं, उसकी स्किल डेवलपमेंट करते हैं, स्किल डेवलपमेंट, तो इसको कहते हैं ह्यूमन कैपिटल. कैपिटल मैन मेड, पहले वो रॉ लेबर थी, रॉ लेबर, आपने उसको अप्रेंटिसशिप पे आते हैं लोग इंटर्नशिप पे जाते हैं. क्यों इंटर्नशिप पे आते हैं? they familiarize themselves with the working system of a particular enterprise. तो अगर वो वाकई दिल जमी से काम सीखते हैं, डेडिकेटेड अंदाज में वहां टाइम देते हैं, तो वो ऑर्गेनाइजेशन वाले आफ्टर the termination of internship program, they prefer to recruit that person. कि उसने ऑलरेडी हमारे पास 4-6 महीने गुजारे हैं, उसकी जो एटीट्यूड इज गुड, एटीट्यूड, ही इज हार्ड वर्किंग, ही इज पंक्चुअल, ही और शी पंक्चुअल है, रिस्पॉन्सिबल है, तो उनके इन फीचर्स की बुनियाद पे आप उनको जॉब ऑफर करते हैं. तो ह्यूमन कैपिटल है. ह्यूमन कैपिटल is not solely the people in organization, it is what those people bring and contribute to organizational success. Human capital is the collective value of the capabilities, knowledge, skills, life experience and motivation of an organizational workforce. अब जो एक आदमी आपका मैनेजर आदमी आपका जो लेबरर्स को मोटिवेट कर ले, मोटिवेट हर आदमी एक तरीके से मोटिवेट नहीं कर पाता. निगोशिएशन, एक आदमी के पास निगोशिएशन स्किल है, ठीक है, और वो कन्विंस कर लेता है लेबर को. लेबर स्ट्राइक पे जाना चाह रही है और वो कन्विंस करता है कि नहीं भाई नहीं, ये तो आपको ऑलरेडी ये दे रहे हैं, दाएं बाएं आप देखें, वो दाएं बाएं की मिसालें देकर कि भाई नहीं, यू आर लकी कि आप इस ऑर्गेनाइजेशन के पास हैं और आप काम करें और यू विल बी. तो वो भी एक कैपिटल है. हर आदमी उसके ऐसा नहीं कर सकता. तो उस कैपिटल को रखते हुए तो तमाम मिलकर सक्सेस स्टोरी बनाते हैं. HRM, a resource, is a source of supply which is benefit is produced. ये आपकी स्लाइड 13, ये अली रजा नून, ये मूछों को ताव देते जाओ और क्लास ना पढ़ो.
क्लास पढ़ने आए हो, आपकी मूंछें देखकर मैं भाग जाऊं? ओके, अब ये देखिए, एक तरफ स्लाइड 13, एक तरफ पर्सोनल मैनेजमेंट और एक तरफ ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट। पर्सोनल, एक तरफ आप ह्यूमन, वो पर्सोनल एज ए लेबर आपके लिस्ट में है, इतने लोग आपके पास हैं, इट मींस मैनेजमेंट ऑफ पीपल एम्प्लॉयड। लेकिन ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, इट मींस मैनेजमेंट ऑफ एम्प्लॉइज स्किल्स, एबिलिटीज, नॉलेज, टैलेंट, एप्टीट्यूड एटसेट्रा। इट मींस जो मैनेजर है, जो यूनिट इंचार्ज है, उनको भी असेसमेंट स्किल, उसकी असेसमेंट स्किल हो। तमाम लोग एक जैसे नहीं हैं, तमाम वर्कर्स एक जैसे नहीं हैं, उनकी जो पिकिंग पावर वो डिफरेंट है, उनका एप्टीट्यूड डिफरेंट है, उनकी ऑनेस्टी डिफरेंट है, तो डिफरेंट एंगल से वो डिफरेंट हैं। तो आप अकॉर्डिंगली you try to put responsibility accordingly, तो उसके मुताबिक आप उन पे डालेंगे तो they will be able to discharge। तो एक employees are treated as economic men, his services are exchanged for wages and salary। ये पर्सनल मैनेजमेंट कहता है कि एम्प्लॉय को एज इकोनॉमिक मैन आप उन्हें वेजेस दी और उसके आवर्स या दिहाड़ी खरीद ली। बट इन ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट एम्प्लॉइज आर ट्रीटेड एज इकोनॉमिक, सोशल एंड साइकोलॉजिकल मैन। उसके डिफरेंट एस्पेक्ट्स को खातर में रखा जाता है, लाया जाता है। उस पता चाहिए इसकी फीलिंग्स भी हैं, ह्यूमन है, बीइंग ह्यूमन, उसकी फीलिंग्स हैं। उसके घर में कहीं कोई बीमार है, कहीं कोई फौत हो जाता है, तो अगेन उसका इफेक्ट है उस पर, वो ग्लूमी हो सकता है। तो मे बी उसको एक आध छुट्टी की जरूरत हो तो उसको एक छुट्टी भी देनी चाहिए। लेकिन कभी वो खुश है, कभी उसकी बीवी का प्रॉब्लम है, तो ही शुड बी फैसिलिटेटेड। उसकी साइकोलॉजी को ध्यान में रखते हुए उसको मोटिवेट किया जाए कि व्हाट प्रॉब्लम, व्हाई ही इज नॉट सोशल है। Employees are treated as commodity which can be used and purchased। तो ये पर्सनल मैनेजमेंट की अप्रोच ये है कि कमोडिटी की तरह। लेकिन यहाँ पे इन HRM एम्प्लॉइज आर ट्रीटेड एज रिसोर्सेज, और रिसोर्सेज को कोई जाया नहीं करना चाहता। आपके रिसोर्सेज हैं, आप उनको जाया नहीं करना चाहते। अगर एक छोड़ भी रहा है आपको और आप उसकी तनख्वाह नहीं बढ़ा सकते आज, तो उसको अच्छे तरीके से अलविदा कर दी। ठीक है, आपने उसको ट्रेनिंग दी, लेकिन आपका वो गुलाम नहीं है, ये स्लेवरी स्टेज नहीं है। इस वक्त वो आपके पास था, उसको कहीं से डबल सैलरी मिली और वो आपसे को खुदा हाफिज कहना चाहता है, तो आप उसको अच्छे अंदाज में अलविदा करें। हो सकता है कल को आपका कारोबार बढ़ जाए और आपको फिर उस आदमी की दोबारा जरूरत हो। यू कैन ऑफर हिम हायर सैलरी, हायर देन व्हाट ही इज गेटिंग एट द मोमेंट। उसकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, जो वेजेस वो इस वक्त ले रहा है, जो वो तनख्वाह ले रहा है, आप उसको कहें कि यार आप तनख्वाह के लिए हमें छोड़कर गए थे, हम आपको अच्छी तनख्वाह देते हैं, प्लीज रीजॉइन अस। तो आपने अखलाक से अच्छे तरीके से उसको फारिग किया, तो लाइकलीहुड है कि वो आदमी दोबारा आपके पास आ जाए। लेकिन अगर आपने उसके साथ लड़कर उसकी ह्यूमिलिएशन की कि भी आपको रखा था, आप बेरोजगार थे और ये थे आप, तो फिर चला वो जाएगा। लेकिन दोबारा कहीं आपको जरूरत पड़े तो ही वोंट टर्न बैक। In case of personal management, it is cost centered, therefore management tries to control the cost। लेकिन इसमें HRM के अंदर
it is profit centered. Therefore, investment in human resources for future utility purposes. तो HRM के अंदर आप देखते हैं कि एक आदमी फील्ड के अंदर सेल मैनेजमेंट आपको ऑर्डर लेके देता है, स्पेशल ऑर्डर लेके देता है और आपका बिजनेस फ्लरिश करता है, तो आप उसको एक्स्ट्रा एबनॉर्मल अंदाज में उसको इंसेंटिव देते हैं। इंसेंटिव देंगे तो वो आपके पास रहेगा, अगर आप उसको इंसेंटिव नहीं देंगे तो यू विल लूज। तो आपको ये जहन में रखना पड़ेगा कि कुछ हैं वो लकीर के फकीर हैं, कुछ लोग हैं उनको जितना काम दिया वो करते हैं, वक्त के पाबंद हैं, लेकिन कुछ लोग हैं वो अपने जो ऑफिस आवर्स से ज्यादा बियॉन्ड देयर ऑफिस आवर्स दे वर्क, दे स्टे, दे वर्क फॉर द ऑर्गेनाइजेशन और ऑर्गेनाइजेशन का मुनाफा प्रॉफिट बढ़ाने में इफेक्टिवली कंट्रीब्यूट करते हैं। अब जो ऑर्गेनाइजेशन है या फर्म है उसको प्रॉफिट से गर्ज है। अगर एक आदमी प्रॉफिट बढ़ा रहा है तो उसको गाड़ी 4 व्हील उसको देने में हर्ज नहीं है। अगर उसको आप 4 व्हील देंगे इट विल बी मोटिवेशन फॉर अदर्स एज वेल। ओके, उसने बाकियों सबसे डबल काम किया है या 3 गुना का उसके जो सेल है वो 3 गुना है, तो आपने उसको इंसेंटिव दिया आउट ऑफ द प्रॉफिट अर्नड बाय दैट पर्सन, उसकी जो कंट्रीब्यूशन उसमें से आपने उसको शेयर दिया है। एनकरेजिंग अदर्स कि वो भी जान मारे, वो भी काम करें, तो दे कैन आल्सो गेट एक्स्ट्रा इंसेंटिव। तो इसके अंदर तो ये HRM के अंदर प्रॉफिट पे आपने रखना है। ट्रेनिंग भी जो देनी है, स्किल डेवलपमेंट, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट का जो काम है वो करते वक्त भी आपने यही देखना है कि भाई हमें इसको ट्रेनिंग देने से हमें क्या फायदा होगा। क्या जो हम एक इंजीनियर रखने से जान छूट जाएगी, हम ट्रेनिंग दे लें? तो अगर हम ये फाइनेंस अपना BCom किया हुआ है बच्चा, उसको हम मास्टर्स MCom करवा लें, MPhil करवा लें, 2 साल एजुकेशन, तो क्या उससे हमें फायदा होगा इन मेंटेनिंग आवर अकाउंट्स, इन हैंडलिंग आवर फाइनेंशियल जो मैटर्स। तो अगर वो ज्यादा इफेक्टिवली और उससे हमारा प्रॉफिट, हमारी कॉस्ट वो अफेक्ट हो, और एट द एंड इफ द ऑर्गेनाइजेशन गेन्स बिकॉज ऑफ दैट ट्रेनिंग, तो वी गो फॉर ट्रेनिंग। हम उसको एनकरेज करते हैं कि जाओ भाई इवनिंग प्रोग्राम में कहीं दाखिला ले लो, हम आपकी फीस भी देंगे और जाके आप शाम की क्लास पढ़ लो। तो अल्टीमेटली वो प्रॉफिट इन द लॉन्ग रन ऑर्गेनाइजेशन की गेन में वो कंट्रीब्यूट कर पाए। Employees are used for organizational benefit. In HRM, employees are used for mutual benefits. HRM का असूल ये है कि सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन नहीं, एम्प्लॉई को भी नजर आए उसका भी बेनिफिट है, उसकी फैमिली की वेलफेयर ऊपर जा रही है। ठीक है, जब आप उसको इंसेंटिव देंगे, उसको बेटर पैकेज देंगे, तो उसकी फैमिली का लाइवलीहुड वो इम्प्रूव होगा। उसको आप कंड्यूसिव एनवायरनमेंट देंगे, बेहतर एनवायरनमेंट देंगे, तो उसका वो एम्प्लॉय की भी उसमें वेलफेयर है। तो दोनों का, ऑर्गेनाइजेशन की गेन करे और एम्प्लॉय, म्यूचुअल बेनिफिट, म्यूचुअल इंटरेस्ट। Personal function is treated as auxiliary function, no separate function or department. It is treated as routine work. लेकिन जो it is treated as upper level management form. तो जो HRM, human resource management, जो ऑर्गेनाइजेशन समझदार थी, उन्होंने टॉप प्रायोरिटी इसमें importance of HRM, attract and retain talent. अगर आपके पास HRM, आपका डिपार्टमेंट वो इफेक्टिव है,
اگر وہ جو ہیومن ریسورس اس کو بہتر طریقے سے، جو میں نے کہا پہلے کہ اس کو ہیومن، اس کی سوشیالوجی، اس کی سائیکالوجی، یہ ساری چیزوں کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے اس کو ٹریٹ کرتے ہیں آپ، تو یو ول بی ایبل ٹو اٹریکٹ اینڈ ریٹین ٹیلنٹ. اگر آپ ان چیزوں کو اگنور کرتے ہیں تو یو ول بی لوزنگ ٹیلنٹ. ٹیلنٹ ول ڈائیورٹ ٹو ادر آرگنائزیشن. ٹرین پیپل فار چیلنجنگ رولس. آپ نے نیا یونٹ لگانا ہے تو پہلے یونٹ میں آپ نے ایک آدمی کو ٹرین کیا تو نئے یونٹ میں وہ پہلے سے ہائر کیڈر پہ، ہائر لیول پہ وہ کام کر سکتا ہے، بیکاز یو ہیو انویسٹڈ، یو ہیو ٹرینڈ دی پرسن، اور وہاں آپ اس کو انسینٹو، اس کو بھی انسینٹو ملے گا، سیلری وائز بھی، ٹائٹل وائز بھی، بیکاز ہی ول بی ناؤ ورکنگ ایز باس آف اے ڈپارٹمنٹ. تو اس کو بھی انسینٹو، آپ کو بھی انسینٹو کہ آپ ایز کمپیئر ٹو ون ہو از ٹو بی ہائرڈ فرام دی مارکیٹ، اس کی نسبت آپ اس کو کم سیلری دیں گے، آپ کی کچھ بچت ہوگی. ڈیولپ اسکل اینڈ کمپیٹنسیز. ان میں کمپیٹنسی ڈیولپ کریں تاکہ جو کام ان سے کروانا ہے، جو کام انہوں نے کرنا ہے، وہ اس کو ٹیکٹفلی، اسکلفلی، اچھے طریقے سے، ایفیشینٹلی دے شوڈ بی ایبل ٹو پرفارم. پروموٹ ٹیم اسپرٹ. کیونکہ یہ انٹیگریٹڈ اپروچ کہ آپ مل کے ایک دوسرے پہ ڈپینڈ کرتے ہیں. ڈفرنٹ جو فار انسٹینس اس میں ڈپارٹمنٹ ہے، کوالٹی کنٹرول ہے، ویئر ہاؤسنگ ہے، پروڈکشن ہے، مارکیٹنگ، تو انہوں نے بھی یہ انٹر ریلیٹڈ. ایسے ہی ایک سپروائزر ہے، ایک مینیجر ہے، ایک ورکر ہے، یہ بھی ٹیم ہے. تو ٹیم ایک دوسرے پہ ریلائے کرے، ایک دوسرے کا کانفیڈینس ان کو ہو، اعتماد ہو، تو وہ ٹیم ورک میں کام کریں. یہ نہیں، اور اس کے اندر جو میں نے پہلے کہا کہ کوئی اچھا کام کرنے کی وجہ سے ٹائملی آتا ہے، ٹائملی جاتا ہے، تو اس پہ آپ اپریسیشن ان کو دیں. اپریسیشن سے ان میں اور بھی انکریج ہوں گے تاکہ وہ ٹائم پہ آئیں، تو ان کو انکریج کیا جائے. ڈیولپ لائلٹی اینڈ کمٹمنٹ. ان میں لائلٹی ڈیولپ کریں. امپلائیز کے اندر لائلٹی کہ بھئی اگر تھوڑا سی غفلت کی تو یہ یونٹ بند ہو سکتا ہے. اگر یہ یونٹ بند ہوا تو ایک وقت کے لیے ہم سب کی نوکری جائے گی، ٹھیک ہے. اور اس میں آپ گناہ گار، اگر آپ نے تنخواہ لیتے ہیں، تنخواہ لے کر آپ نے ذمہ داری اپنی پوری نہیں کی تو آپ اس میں گناہ گار بھی ہوں گے. تو آپ اس میں جو ہے وہ انکریج کریں، اس کو موٹیویٹ کریں کہ بھئی نہیں، اس میں لائلٹی، چونکہ آپ امپلائی ہیں تو آپ کو اپنے مالک کے مفاد کو انہانس کرنے کے لیے کام کرنا ہوگا. تو اس کو انکریج، لائلٹی اس میں کریٹ کریں. اور اگر اس میں جیسے میں نے کہا کہ آپ کماتے ہیں تو اس میں سے کچھ شیئر ان کو انسینٹو، مما رزقناہم ينفقون، آپ کو منافع ملا، آپ نے کمایا تو کچھ ان کو ریکریشنل الاؤنس کے طور پہ، اس کو بونس کہہ لیں، اس کو تفریحی الاؤنس کہہ لیں، یا جو بھی، یا عیدی اس کو ان کو دے دیں، عید پہ یہ بھائی، تو ان کو بھی انکریج کریں، اس سے لائلٹی بڑھتی ہے. یہ سلائیڈ 17 فنکشنز آف HRM. اس میں 3 کیٹیگریز بنائی گئی ہیں: مینیجیریل فنکشن، آپریٹو فنکشنز اینڈ ایڈوائزری فنکشنز. مینیجیریل فنکشن کے اندر پلاننگ، آرگنائزنگ، ڈائریکٹنگ، کنٹرولنگ. مقصد یہ کہ جو ریکروٹ کرنے ہیں ان کے لیے فرسٹ پلاننگ، کہ کس طرح کے کتنے آپ کو چاہیے بندے، کس طرح کے چاہیے، کیا ان کی بیک گراؤنڈ، کیا ایکسپیرینس، یہ پلاننگ ان کی جائے کہ تاکہ آپ اس کے مطابق اشتہار دیں
آپ کو ایک گروپ آف پیپل ملے جن میں سے آپ سلیکٹ کر سکیں بیسٹ پاسبل جو آپ کا چوائس وہ ہو سکے، تو آپ ان کو کریں اشتہار دے کر تعداد، یہ نہیں کہ ایک جو مرضی بلا لیا. یو وانٹ بی ایبل ٹو گیٹ اسکلفل پیپل ان دیٹ وے. تو آپ پبلسائز کریں، اوپن انویٹیشن، پیپل شوڈ اپلائی اینڈ یو شوڈ گو فار مے بی ٹیسٹ. ان کو شارٹ لسٹنگ کے لیے آپ ٹیسٹ کنڈکٹ کر سکتے ہیں. آرگنائزنگ، جب ان کی وہ آپ نے رکھ لیا تو ڈفرنٹ ڈپارٹمنٹس آپ کے کیا کیا ہوں گے، فائنینس ڈپارٹمنٹ، ایچ آر ایم ڈپارٹمنٹ، مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ، پروڈکشن ڈپارٹمنٹ، کوالٹی ایشورنس ڈپارٹمنٹ ایٹسٹرا. یہ آرگنائزیشن اسٹرکچر آپ کی کیا ہوگی. یا آپ کا ہو سکتا ہے ویونگ، سپننگ، اسٹچنگ، اگین ڈفرنٹ یونٹس ہوں، ویئر ہاؤسنگ. تو اکارڈنگلی آپ کو ہر ڈپارٹمنٹ کے لیے، ہر کمپوننٹ کے لیے سٹاف کی پلاننگ چاہیے ہوگی. تو ڈائریکٹنگ، ان کو ڈائریکشن بھی دینی ہے، تو رکھ لیے لوگ ان کو ڈائریکشن دیں گے تو اکارڈنگ ٹو جو ڈائریکشن دے شوڈ بی ورکنگ اینڈ کنٹرولنگ. ان کی مانیٹرنگ اینڈ ایویلیویشن، اگر وہ ٹھیک کام کر رہے ہیں اکارڈنگ ٹو یور ڈائریکٹیوز کر رہے ہیں، آپ کے جو آرگنائزیشنل آبجیکٹیوز اینڈ گولز کی اچیومنٹ میں افیکٹولی کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں، تو ان کو آپ انسینٹیوائز کریں، ان کی انکریجمنٹ، ان کو کوئی بونس، ان کو کوئی اپریسیشن. اور اگر وہ نہیں جا رہے اکارڈنگ ٹو ٹارگیٹ، وہ اپنا ٹارگیٹ فلفل نہیں کر رہے، تو اگین دے شوڈ بی ایگزامنڈ. واٹ از دی ریزن؟ ایچ آر ایم کا تقاضا یہ ہے کہ اس کی ہو سکتا ہے کہ کسی وقت کوئی جینوئن لمیٹیشنز ہوں، تو یو شوڈ ٹیک ان اکاؤنٹ دیٹ، تاکہ باقی جو لیبرر اگر کوئی بیمار ہے، اگر کسی کی اور کوئی ٹریجڈی سے دو چار ہے اور آپ اس کو نوکری سے نکالیں گے تو ادر امپلائیز ول آلسو بی ڈسکریج کہ بھی یہاں تو کوئی جینوئننس، کسی کے جینوئن پرابلم کو بھی دیکھتا کوئی نہیں. تو یو شوڈ بی کیئرفل، یو شوڈ بی ریشنل. آپ ان کو دیکھ کر اگر وہ ویسے ہی کیئر لیس ہے، no reason, no justified reason, no argument, but someone is careless, lazy, تو اس کو آپ وارن کریں. اور اگر وہ صحیح نہیں ہوتا تو you should terminate any contact if you have made with that person. تو operative function کے اندر ایکوزیشن، جو ریکروٹمنٹ ہے، ٹریننگ اینڈ ڈیولپمنٹ، لانے کے بعد آپ نے بھرتی کر لیا تو فوری طور پہ وہ کام کرنے کی پوزیشن میں نہ ہو. اس کو 2 ویک 4 ویک کسی سینئر جو پہلے اس آرگنائزیشن پہ ہیں وہ ان کو تھوڑا انڈر دی امبریلا آف ایکسپیرینسڈ پیپل ان کو آپ ٹریننگ دیں، سو دیٹ ون دے شوڈ بی ایبل ٹو ورک افیکٹولی وداؤٹ پرابلمس. موٹیویشن، وہ میں نے جیسے پہلے کہا، ان کو موٹیویٹ کریں کہ جو آرگنائزیشن ہے اس کی سکسیس آپ کی محنت پہ ڈپینڈ کرتی ہے. آپ محنت کریں گے اور تو وہ سکسیس ان کو ملے گی. آپ ان کے امپلائی ہیں، امپلائر نے آپ کو جابس دی ہوئی ہے، آپ کو تنخواہ دیتا ہے ٹائم پہ، ٹائملی آپ کی تنخواہ ملتی ہے. اور اگر آپ ان کی سکسیس کے لیے زور نہیں لگائیں گے، ہول ہارٹیڈلی کام نہیں کریں گے، تو اٹ ول بی ریلیجیسلی اے کرائم. ان کی موٹیویشن، پھر ان کو موٹیویشن کہ اگر ہم منافع زیادہ کمائیں گے، اگر منافع ملے گا تو پہلے آپ کو بھی بونس دیا جائے گا. اور پھر اگر یہ آرگنائزیشن ایک اور پروڈکشن یونٹ لگاتی ہے تو اس میں آپ کے کسی عزیز بھائی کو جاب کا چانس ہوگا، آپ کو پروموشن کا چانس ہوگا. آپ یہاں پہ ایکسپیرینس لے رہے ہیں،
تو آپ کو تھوڑی ہائر پوزیشن پہ وہاں بھیجا جا سکتا ہے. تو آپ کام کریں گے. اگر آرگنائزیشن سکسیسفل ہے تو آپ کو بھی اس کے ثمرات ملیں گی. تو ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ ان کو بتائیں تو دے ول گیٹ موٹیویٹڈ. تو موٹیویٹ ہوں گے تو آپ کی آرگنائزیشن کے جو آبجیکٹیوز ان کو اچیو کرنا جو ہے وہ آسان رہے گا. ریمونریشن، ان کو وقت پہ ٹائم پہ ریمونریشن دیا جائے. اچھا آپ نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ آپ نے 3 شفٹیں، سپوز 2 شفٹیں چل رہی ہیں اور آپ کے اوپر پروڈکشن زیادہ چاہیے. اگر پروڈکشن زیادہ چاہیے تو کیا تیسری شفٹ چلا دی جائے، یا دونوں شفٹوں سے 2 گھنٹے یا 4 گھنٹے ایون ایکسٹرا اوور ٹائم ورک کروا لیا جائے. اگر آپ اوور ٹائم دیں گے تو وہ اس کا ریٹ کیا ہوگا، اس کا ٹوٹل ایکسپینڈیچر کیا ہوگا. اور اگر آپ نئی شفٹ چلاتے ہیں، نئے امپلائیز رکھتے ہیں، تو ان کو سوشل سیکورٹی بھی ان کی ادا کرنی ہوگی. ان کو ادر بینیفٹس بھی شاید دینے پڑیں، میڈیکل الاؤنس اور دوسری چیزیں وہ بھی دینی پڑیں گی. تو آپ نے کیلکولیٹ کرنا ہے کہ آپ کو فائدہ کس میں ہے، کہ آپ ٹوٹل جو الٹیمیٹ پروفٹ ارننگ جو ہے آبجیکٹو آف دی آرگنائزیشن وہ سکسیسفلی اچیو ہو. پرسونل ریکارڈ، ان کا پرسونل ریکارڈ رکھا جائے تاکہ کوئی آدمی کس وقت آیا، کس سیلری پہ آیا، اس کی ورک روٹین کیسی رہی، اس کے خلاف ایلیگیشن ڈیورنگ دی 5 ایئر 7 ایئر اس پہ کوئی ایلیگیشن تو نہیں، اس کو کوئی وارننگ تو نہیں دی گئی. تو یہ آپ اس کا ریکارڈ ہوگا. تو اٹ ول بی ایزی فار یو کہ جب آپ کا پروموشن کے کیسز ہوں تو آپ ڈیسائیڈ ایزیلی کر سکتے ہیں. جب آپ نے نئی رسپانسبلٹی دینی ہو تو آپ کے پاس ڈفرینٹ لوگوں کا ٹریک ریکارڈ ہوگا تو آپ زیادہ ایفیشینٹ ڈیسیژن کر پائیں گے. ورکنگ کنڈیشن ان کی جو ہے وہ کنڈیوسو ٹو ورک ہوں، ان کو جو ہے وہ لائف تھریٹ نہ ہو، لائف تھریٹ، ہیلتھ ہیزرڈز نہ ہو. تو یہ آج کل جو لیبر ڈپارٹمنٹ وہ بھی کنسرنڈ ہے، گورنمنٹ لیجسلیشن بھی ہے کہ یہ جو لیبر ہے ان کے رائٹس، ان کے بھی رائٹس ہیں، امپلائر کے رائٹس ہیں کہ ان سے کام لے، ان کو پے کر رہا ہے، ان کو ریکروٹ کیا ہے تو ان سے کنٹریبیوٹ کروائے، یہ اس کا. لیکن آن دی ادر ہینڈ لیبر بھی کام کرنے آیا ہے، اپنی جان کمانے نہیں آیا. اس کی ہیلتھ ایٹ سٹیک نہیں ہونی چاہیے. اس کی جو انوائرمنٹ ہے وہ اٹ شوڈ بی پروٹیکٹڈ اینڈ سیف فرام ڈفرنٹ تھریٹس. ان سے وہ محفوظ ہو تاکہ وہ خوشی سے کام کرے. Any question here? کیوں کہ بچوں any question, anyone? اوکے پھر کل ملتے ہیں. ریمیننگ جو ہے وہ اس کا ہیومن HRM ریمیننگ we will discuss tomorrow.